बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी अम्मा बेवा थी और वो दिन रात छत पर बने कमरे में बैठकर सलाई करती रहती और मुझे सख्ती से मना करती कि कभी भूले से भी ऊपर छत वाले कमरे में कदम न रखना, वहाँ बिजली की तारें हैं, इनसे तुम्हें करंट लग जाएगा। यूं मैं डर कर ऊपर नहीं जाती थी, मगर मुझे उस वक्त ये सोचकर बहुत हैरत होती कि आज तक कोई औरत अपने कपड़े सिलवाने तो आई ही नहीं हमारे घर, और ना ही सिलाई मशीन के चलने की आवाज आई। एक दिन अम्मा को दूध में नशे की दवा पिलाकर मैं इस कमरे में गई तो हैरान हो गई कि वो कमरा तो बिल्कुल खाली था। अभी पलटकर वापस जाने ही लगी थी कि रूह लरस गई, जब अचानक पीछे 30 आयमा अपने माँ बाप की इकलौती औलाद थी। इसके वालिद उसे बहुत प्यार करते थे, लेकिन उसकी माँ उसे प्यार नहीं करती थी और उसे हमेशा ये बात परेशान रखती कि माएँ तो बच्चों से बहुत प्यार करती हैं, लेकिन उसकी माँ उससे ना जाने क्यों नहीं प्यार करती। एक उसका अब्बा उससे प्यार करता था, वो भी उसे छोड़कर चला गया, और उसकी अम्मा के रवैये ने उसे चिड़चिड़ा बना दिया था। वो भी बहुत कम अपनी अम्मा से बात करती थी। आयमा कमरे में बैठी हुई थी कि अचानक से बाहर दरवाजे पर दस्तक हुई। उसने घड़ी की तरफ देखा जहाँ पर 12 बज रहे थे। उसे तो नींद नहीं आ रही थी, जिसकी वजह से वो जाग रही थी, लेकिन वो हैरान थी कि न जाने रात के इस पहर कौन आ गया था। वो घबराती हुई कमरे से बाहर आई। उसने जैसे ही बाहर जाकर दरवाजा खोला, लेकिन वहां पर तो कोई भी नहीं था। वो हैरान से इर्द गिर्द देखने लगी कि अचानक उसे अपनी अम्मा के कमरे से आवाज आने लगी। वो जल्दी से अपनी अम्मा के कमरे की तरफ गई, लेकिन उसकी अम्मा के कमरे में तो कोई भी मौजूद नहीं था। वो हैरान हो गई कि उसकी अम्मा भी सो रही थी। अगर अम्मा सो रही थी तो फिर आवाज कहाँ से आ रही थी? यहाँ पर तो कोई भी नहीं है। वो काफी देर कमरे में देखती रही। आज से पहले ऐसा कभी नहीं हुआ था, ना ही कोई उनके घर आता था। वो बार बार अपनी अम्मा का चेहरा देख रही थी, मगर उसकी अम्मा तो दुनिया जहां से बेगाना सो रही थी। अचानक उसकी नजर अपनी अम्मा के मोबाइल पर पड़ी। वो बेड की तरफ बढ़ी और अपनी अम्मा का मोबाइल उठाया। मोबाइल की स्क्रीन पर देखते ही वो खुश होंठ भर कर रह गई। वो आंखें फाड़े मोबाइल पर देख रही थी। अचानक उसकी माँ की आंख खुल गई और वो उसे खूंखार निगाहों से घूरने लगी और उसके हाथ से मोबाइल छीन लिया। मोबाइल की स्क्रीन को देखते ही उसकी अम्मा का रंग भी फक हो गया। उसकी अम्मा ने जल्दी से मोबाइल को छुपा दिया, लेकिन आयमा अपनी माँ को अजीब नजरों से घूर रही थी। ये बात उसकी माँ को परेशान कर रही थी। तुम इतनी रात को मेरे कमरे में क्या कर रही हो? अगर कोई काम था तो मुझे जगा लेती, ऐसे जासूसी करने की क्या जरूरत थी? और इतनी रात को जागने की वजह मैं जान सकती हूँ? उसकी अम्मा गुस्से में पूछने लगी। उसकी माँ को तो हमेशा ही उससे नफरत रही थी, लेकिन अब गुस्सा भी आता था बात बात पर, और यही बात आयमा को समझ ना आ सकी। अगली सुबह आयमा उठी तो उसकी अम्मा घर पर मौजूद नहीं थी। वो घर में हर तरफ अम्मा को देखती रही, लेकिन उसे अम्मा कहीं नजर न आई। अभी वो अपने कमरे में ही आई थी कि पीछे से उसकी अम्मा भी आ गई। अम्मा, आप किधर थी? मैं आपको पूरे घर में ढूंढ रही थी। उसने तजस्सुस से अपनी अम्मा से पूछा, लेकिन अपनी अम्मा का जवाब सुनकर उसे थोड़ा सा अजीब लगा। अम्मा, आपको ये सब करने की क्या जरूरत है? किसी चीज की कमी तो है नहीं, फिर आप ऐसा क्यों कर रही हैं? आयमा ने हैरत से अम्मा की तरफ देखते हुए पूछा, जैसे वो अपनी अम्मा के चेहरे से कुछ तलाश कर रही हो। तुम नहीं समझोगी, अगर समझ सकती हो तो आज यहाँ मेरे पास ना होती। अपनी अम्मा की अजीब सी बात सुनकर वो परेशान हो गई, क्योंकि उसकी अम्मा आजकल ऐसी बातें करने लगी थी जो उसके सर से गुजर जाती थी। रात का न जाने कौन सा पहर था, लेकिन उसकी अम्मा अभी तक घर में नहीं आई थी। वो न जाने किधर गई हुई थी। आयमा ने न जाने कितनी बार अपनी अम्मा से पूछा था कि वो किधर जा रही हैं, लेकिन उसकी अम्मा कुछ न बता कर गई। अब रात होने को थी। आयमा को डर भी लग रहा था। उसकी अम्मा कहाँ गई हैं? रात के न जाने कौन से पहर उसकी अम्मा घर आई। उनके हाथ में एक शॉपर था जो वो आयमा से छुपाकर अपने कमरे में लेकर चले गईं। आयमा को तजस्सुस होने लगा, आखिर इस शॉपर में ऐसा भी क्या था जो उसकी अम्मा छुपा कर ले गई, और आयमा से कोई बात भी नहीं की। उसे अपनी अम्मा का रवैया देखकर कभी कभी रोना आ जाता। वो गहरी नींद सो रही थी। अचानक कोई औरत कमरे में दाखिल हुई और आयमा के पास बैठ गई। कमरे में घुप अंधेरा था। आयमा एकदम से उठकर बैठ गई और खुश होंठ भरती हुई बोली, कौन है कमरे में? इसमें इतनी हिम्मत भी नहीं हो रही थी कि वो उठकर लाइट जला लेती, मगर वहां पर वो औरत बैठी हुई थी। उसने एकदम से आयमा का हाथ पकड़ा और आयमा को लगा जैसे वो इस औरत को जानती हो। वो इस औरत के हाथ से अपना हाथ भी नहीं छुड़ा पा रही थी, लेकिन उसे परेशानी भी हो रही थी कि वो औरत कुछ नहीं बोल रही थी। आयमा न जाने कितनी देर उससे पूछती रही। अचानक वो औरत आयमा के कान में कुछ कहने लगी। आयमा ने ऊंची सी चीख मारकर कानों पर हाथ रख लिया और आंखें बंद कर ली। जब उसने आंखें खोली, कमरे में रोशनी थी और सामने उसकी अम्मा खड़ी उसे घूर रही थी।
اس کی اماں کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اسے ادھر ہی زندہ زمین میں گاڑ دیتی۔ اپنی اماں کے چہرے کو وہ آنکھیں پھاڑے دیکھتی ہوئی اپنی اماں کے گلے سے لگ گئی، کیونکہ وہ تو اس کی اماں تھی۔ جیسا بھی رویہ اس کے ساتھ رکھتی وہ ان کے ہی گلے سے لگ سکتی تھی۔ وہ بری طرح سے رونے لگی۔ اماں وہ جھوٹ ہے نا، ایسا کچھ نہیں ہے نا، مجھے یقین نہیں ہے اس کی بات پر، وہ روتے ہوئی اپنی اماں سے کہنے لگی۔ اس کی اماں گھبراتی ہوئی کہنے لگی، کیا ہوا ہے، کیا بات کر رہی ہو، مجھے سیدھی طرح بتاؤ، کون کیا کہہ گیا، ٹھیک سے بتاؤ مجھے۔ اس کی اماں ایسے پریشان ہو گئیں جیسے وہ پہلے سے کچھ جانتی ہوں۔ اپنی اماں کے چہرے پر چھائی پریشانی دیکھ کر آئمہ کو ایک پل کے لیے لگا جیسے وہ عورت ٹھیک کہہ رہی تھی، لیکن پھر اچانک سے خیال آنے لگے کہ وہ کیسے یقین کر لیتی۔ اپنی اماں کا چہرہ دیکھتے ہوئے وہ نفی میں سر ہلانے لگی۔ کچھ نہیں ہوا، بس ایک خواب دیکھ لیا تھا، اسی وجہ سے ڈر گئی تھی۔ اس نے اپنی اماں سے جھوٹ بولا، مگر اس کی اماں پریشان ہو گئی تھی۔ وہ جانتی تھی اسے کچھ ہوا ہے، مگر وہ بتانا نہیں چاہتی۔ اب اس کی اماں کو صحیح معنوں میں پریشانی ہونے لگی تھی۔ اگر ان کی بیٹی کو کچھ پتہ چل گیا تو وہ کیا کرے گی؟ نہ جانے۔ اس کے ساتھ اس کی اماں گھبراتی ہوئی کمرے سے نکل گئی اور آئمہ مزید پریشان ہو گئی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی وہ کس پر یقین کرے اور کس پر نہ کرے۔ صبح صبح آئمہ اٹھی، اس کی اماں اس کا ناشتہ لے کر اس کے پاس بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ حیرت سے اپنی اماں کو دیکھ رہی تھی۔ پہلی بار اس کی اماں ایسے اس کے لیے ناشتہ لائی تھی کمرے میں۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی وہ پریشان ہے یا خوش ہے، کیونکہ کل رات والی بات اور آج اماں کا رویہ دونوں ہی پریشانی کے باعث بن رہے تھے۔ اماں خیریت ہے؟ آپ کو آج مجھ پر اتنا پیار کیوں آ رہا ہے؟ اس نے مسکراتے ہوئے اپنی اماں سے پوچھا، لیکن اس کی اس بات کا کوئی خاص جواب نہ ملا۔ اس کی اماں نے بات ہی بدل دی۔ چند دنوں سے آئمہ اپنی ماں کو دیکھ رہی تھی۔ وہ اسے ایک پل کے لیے بھی اکیلا نہیں چھوڑتی تھی، جیسے انہیں ڈر ہو کہ آئمہ کہیں چلی نہ جائے، جس کی وجہ سے وہ ساتھ ساتھ رہتی تھی۔ اب تو وہ آئمہ کے کمرے میں ہی سوتی بھی تھی اور آئمہ کو بہت حیرت ہو رہی تھی۔ آئمہ کچن میں کھڑی تھی، اس کی اماں چھت کی طرف چلی گئی۔ وہ جانتی تھی اس کی اماں کہاں گئی ہے۔ وہ وہاں اتنی بے بس تھی کہ اپنی اماں کے پیچھے جا بھی نہیں سکتی تھی۔ اسے اپنی اماں کی باتیں آج کل عجیب لگتی تھی۔ شام کے وقت اس کی اماں جب چھت سے نیچے آئیں، وہ اپنی اماں کو دیکھ رہی تھی جو کہ صدیوں کی تھکی ہاری لگ رہی تھی۔ اماں، آج کام زیادہ تھا تو مجھے بلا لیتی، میں جاتی، مل کر کام کر لیتے۔ وہ اپنی اماں کی حالت دیکھ کر بولی، میں نے تمہیں منع کیا ہے نا، کبھی بھول کر بھی میرے پیچھے چھت پر مت آنا، ورنہ جانتی ہو نا کیا ہوگا۔ اس کی اماں نے غصے میں کہا۔ آئمہ اس بات میں سر ہلانے لگی۔ کبھی کبھی آئمہ کو لگتا جو کچھ بھی اس کی ماں اسے بتاتی ہے وہ سب کچھ جھوٹ ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا، لیکن اس کی ماں جھوٹ کیوں بولتی ہے، کیا چاہتی ہیں، یہ اسے سمجھ نہ آتی۔ آئمہ بیٹا، میں سوچ رہی ہوں کیوں نہ تمہاری شادی کر دوں، اب تو تمہاری شادی کی عمر بھی ہو گئی ہے اور تم ویسے بھی گھر میں فارغ ہوتی ہو، زندگی موت کا کوئی پتہ نہیں۔ اس کی اماں اس کے پاس بیٹھ کر بولی، اماں میں ابھی شادی نہیں کر سکتی، میں نے اپنی دوست کو بولا تھا، اس نے ایک اسکول میں نوکری ڈھونڈ دی ہے، میں وہاں نوکری کرنا چاہتی ہوں، آپ سارا دن گھر میں ذلیل ہوتی ہیں۔ اس نے اپنی اماں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کی اماں کے چہرے پر پریشانی چھا گئی۔ کیا ہوا ہے اماں، پریشان کیوں ہو گئی ہیں؟ پہلے تو آپ خود ہی کہتی تھیں کہ میں بھی کوئی نوکری کر لوں، لیکن اب آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ اب میں نوکری کرنے کے لیے تیار ہوں تو آپ کا منہ کیوں بن گیا ہے؟ اگر اس کے پیچھے کوئی وجہ چھپی ہوئی ہے تو اب مجھے بتا دیں تاکہ میں آپ کی بات مان لوں۔ وہ سنجیدگی سے اپنی ماں کا چہرہ دیکھتے ہوئے بولی، اور اس کی یہ بات سن کر اس کی اماں کا چہرہ پیلا پڑ گیا۔ اس کی اماں کو لگ رہا تھا جو بات چھپانے میں انہوں نے ساری زندگی لگا دی، جو وعدہ وہ ہر حال میں نبھا رہی تھیں، وہ وعدہ کہیں ٹوٹ تو نہیں گیا۔ اس کی اماں اپنی سوچوں میں گم ہو گئیں۔ آئمہ نے پریشانی سے اپنی اماں کی طرف دیکھا۔ اسے لگ رہا تھا شاید اس نے اپنی اماں سے کوئی ایسی بات کر دی ہے جس کی وجہ سے اس کی اماں پریشان ہو گئی ہیں۔ اماں، معافی چاہتی ہوں، شاید کچھ زیادہ بول گئی ہوں، لیکن آپ مجھے کوئی بات نہیں بتاتی، اس وجہ سے مجھے لگا اب بھی اس کے پیچھے کوئی بات ہے جو آپ میری شادی کرنا چاہتی ہیں، لیکن میں ابھی شادی نہیں کرنا چاہتی، میں نوکری کرنا چاہتی ہوں۔ اس نے اپنی اماں کو دیکھ کر اس بار نرمی سے کہا۔ اس کی اماں نے سکھ کا سانس لیا۔ اس کی اماں کو سکون ملا، اسے کچھ بھی معلوم نہیں۔ اس کی ماں نے اسے نوکری کی اجازت دے دی، وہ بھی خوش ہو گئی۔ اس نے شکر کیا کہ اس کی اماں نے مزید ضد نہیں کی اس کی شادی کی۔ اگلے دن وہ سکول آ گئی اپنی جاب پر۔ پورا دن سکول میں گزارنے کے بعد جب گھر آئی تو اس کی اماں ابھی بھی چھت پر تھیں۔ وہ مسکراتی ہوئی چھت کی طرف جانے لگی، لیکن اچانک اماں کی بات یاد آ گئی اور اس کے قدم پہلی سیڑھی پر ہی جم گئے۔
اب اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی وہ اپنی اماں سے کیسے بات کرے۔ اسے اماں پر غصہ بھی آ رہا تھا۔ اگر اس کی اماں چھت پر جاتی ہیں، کام کرتی ہیں، انہیں کچھ نہیں ہوتا تو پھر اس سے کیسے کچھ ہو سکتا ہے؟ وہ صحن میں بیٹھ گئی۔ تھوڑی دیر بعد اس کی اماں چھت سے نیچے آئی۔ وہ حیرت سے اپنی اماں کو دیکھ رہی تھی۔ اس سے کیا انہوں نے کیا اپنی چادر میں لپیٹ رکھا تھا؟ اماں کیا ہوا؟ آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے؟ مجھے آپ پریشان پریشان لگ رہی ہیں۔ اس نے دھیرے سے اماں سے پوچھا، لیکن اس کی اماں بات بدل کر اس سے اسکول کے بارے میں پوچھنے لگی۔ اس کا اسکول کیسا تھا؟ ماحول کیسا تھا؟ اس نے کافی بار اپنی اماں سے پوچھنے کی کوشش کی۔ وہ پوری بات اماں سے پوچھے، آخر ان کے ساتھ مسئلہ کیا ہے، لیکن وہ نہ پوچھ سکی۔ وہ سارا دن کے بارے میں اپنی اماں کو بتانے لگی۔ اچانک اسے ایک عورت کا خیال آیا جسے اس نے اسکول میں دیکھا تھا۔ پہلے وہ اپنی اماں کو اس عورت کے بارے میں بتانے لگی کہ اچانک سے چپ ہو گئی، کیونکہ اب بھی پوری بات نہیں جانتی تھی، جس کی وجہ سے وہ اپنی اماں سے اس بارے میں بات نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس کی اماں اس کی ادھوری بات سن کر حیران تھی۔ آخر کون سی بات تھی جس کو اس نے ادھورا چھوڑ دیا؟ کچھ کہتے کہتے رک گئی تھی۔ آئمہ کس عورت کے بارے میں بات کرنے لگی تھی؟ مجھے بھی بتاؤ، اس کی اماں نے حیرت سے پوچھا۔ اس کی اماں کو دال میں کچھ کالا لگنے لگا۔ کچھ نہیں اماں، وہ پرنسپل کے بارے میں بات کرنے لگی تھی۔ بہت ہی اچھی عورت ہے، مجھ سے بہت اچھا سلوک کیا۔ اس نے صفائی سے جھوٹ بولا اور اس کی اماں جان گئی کہ وہ جھوٹ بول رہی ہے۔ اس نے تو بڑے سکون سے اپنی اماں سے جھوٹ بول دیا، لیکن اس کی اماں پریشان ہو گئی تھیں۔ نہ جانے کون عورت ہے۔ بیٹا ویسے مجھے امید نہیں تھی تم یہ سوچ کر مجھ سے باتیں چھپاؤ گی، میں بھی تم سے باتیں چھپاتی ہوں، اس کی اماں نے عجیب لہجے میں کہا، اور وہ اچھی طرح اپنی اماں کی بات سمجھ گئی۔ اماں آپ غلط سمجھ رہی ہیں، آپ سے بھلا کیوں چھپاؤں گی؟ آج سے پہلے میں نے کبھی آپ سے کچھ چھپایا ہے جو میں آج کچھ چھپاؤں گی؟ یہ بات کہتے کہتے اچانک آئمہ کو اس رات والا منظر اور وہ عورت یاد آ گئی۔ اس عورت کے الفاظ یاد آ گئے۔ پھر سے وہ اپنی اماں کے چہرے کو دیکھنے لگی۔ پھر سے وہ پریشان ہو گئی۔ اسے غصہ آنے لگا خود پر، اس نے وہ بات یاد ہی کیوں کی؟ اس بات پر اسے پوری رات نیند بھی نہ آئی۔ وہ رات کے 2 بجے جاگ رہی تھی۔ اس کی ماں آج اپنے کمرے میں سوئی تھی کہ اچانک آج پھر اسے یوں لگ رہا تھا جیسے اس کی اماں کسی سے باتیں کر رہی ہو، باتوں کے ساتھ ساتھ غصہ بھی کر رہی ہو۔ وہ نہ سمجھی سے اپنی اماں کے کمرے کی طرف جانے لگی کہ اچانک اس کا پاؤں پھسلا اور وہ ایک دم سے گر گئی۔ اچانک سے آواز آنا بند ہو گئی۔ اس کی اماں کمرے سے باہر نکلی۔ اس کی اماں کے چہرے سے صاف پتہ لگ رہا تھا کہ وہ ابھی تک سوئی نہیں تھی بلکہ جاگ رہی تھی۔ اتنی رات کو کہاں جا رہی تھی جو اس طرح سے گر گئی؟ دیکھ کر نہیں چل سکتی؟ اس کی اماں غصے میں کہتی اسے اٹھا کر اپنے سہارے سے کمرے میں لے گئی، لیکن کمرے کی طرف جاتے ہوئے اسے اپنے پیچھے کسی اور کے قدموں کی آہٹ بھی سنائی دے رہی تھی۔ کوئی اور بھی وہاں پر موجود ہے۔ اس میں اتنی ہمت نہ ہوئی کہ وہ مڑ کر دیکھے کہ ان کے پیچھے کون ہے۔ اپنے کمرے میں آ کر وہ بیڈ پر بیٹھ گئی۔ اس کی اماں اسے عجیب نظروں سے گھور رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد اس کی اماں کمرے سے چلی گئی، لیکن جاتے جاتے اس کے کمرے کی لائٹ بند کر گئیں۔ وہ جانتی تھی اسے اندھیرے میں ڈر لگتا ہے، لیکن پھر بھی وہ لائٹ بند کر کے گئی تھیں۔ وہ جلدی سے کمبل اوڑھ کر لیٹ گئی۔ آج اس کا دل نہ جانے کیوں ڈر رہا تھا۔ آج اسے یقین ہو گیا تھا کہ اس گھر میں اس کی اماں اور اس کے سوا کوئی تیسرا بھی رہتا ہے۔ ابھی اسے لیٹے ہوئے تھوڑی ہی دیر ہوئی تھی، پھر سے اس کے کمرے کا دروازہ کھلا اور نہ جانے کون کمرے میں داخل ہوا۔ وہ ڈرتی ہوئی پوچھنے لگی کہ اچانک سے اسے ایک عورت کی آواز آئی۔ وہ عورت اس کے پاس بیٹھ کر نہ جانے کیا بولنے لگی۔ وہ اس عورت کی باتیں سنتی رہی، نہ جانے کب نیند کی وادیوں میں چلی گئی۔ صبح جیسے ہی اس کی آنکھ کھلی وہ ارد گرد دیکھنے لگی۔ اس کی آنکھوں کے سامنے رات کا منظر گھومنے لگا۔ وہ خوش گھونٹ بھرتی ہوئی ارد گرد دیکھنے لگی، مگر وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا۔ وہ پاگلوں کی طرح کمرے کو دیکھنے لگی۔ ابھی وہ ارد گرد دیکھ ہی رہی تھی کہ اس کی اماں کمرے میں داخل ہوئیں۔ اسے یوں پریشان دیکھ کر وہ بھی پریشان ہو گئیں اور اسے پوچھنے لگیں کہ کیا ہوا ہے، لیکن اس نے کوئی جواب نہ دیا اور اسکول جانے کے لیے تیار ہو گئی اور بنا ناشتہ کیے ہی اسکول چلی گئی۔ اسکول میں بیٹھی ہوئی وہ رات کے بارے میں سوچنے لگی۔ رات اس عورت کی باتیں گھومنے لگی دماغ میں۔ کبھی اسے وہ سب کچھ خواب لگتا اور کبھی حقیقت لگتا۔ وہ خود بھی پوری طرح نہیں جان پا رہی تھی کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ آخر ایسا بھی کیا تھا اس عورت میں کہ وہ اپنی سوچوں میں گم تھی۔ اچانک سے ایک ٹیچر اس کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ پہلے ہی وہ اکثر اس ٹیچر کو مل کر پریشان ہو جاتی، آج پھر وہی ٹیچر اس کے پاس آ گئی تھی۔ وہ جتنا اس ٹیچر سے بھاگتی تھی وہ اتنا ہی اس کے سامنے آتی تھی۔ کیا ہوا مس آئمہ، کوئی پریشانی ہے تو مجھے بتا سکتی ہیں، کیا پتا میں آپ کا مسئلہ حل کر دوں، اس نے عجیب انداز میں کہا جیسے وہ سب کچھ جانتی ہو۔ وہ حیرانگی سے اس ٹیچر کو دیکھنے لگی۔ اچانک سے اس ٹیچر کو احساس ہوا شاید وہ غلط بات کر گئی ہے۔
वो उठकर वहां से चली गई। आयमा उसे जाता हुआ देखने लगी। आज न जाने उसे क्यों गुस्सा आया हुआ था। जब वो घर आई तो उसकी अम्मा छत पर मौजूद थी। वो छत पर जाने लगी। आज वो भी देखना चाहती थी कि उसकी अम्मा की बात सच है या झूठ। अभी वो 2 ही सीढ़ियां चढ़ी थी कि अचानक से उसकी अम्मा ऊपर से नीचे आने लगी और खूंखार नजरों से उसे घूरने लगी। अपनी अम्मा को इस तरह घूरते हुए देखकर वो डर गई और जल्दी से नीचे आ गई। मैंने तुम्हें कितनी बार मना किया है कि बात समझ नहीं आती क्या? क्यों ऐसा फिर करती हो? माँ को जलील करके बड़ा मजा आता है ना तुम्हें? तुम्हें लगता है कि मैं झूठ बोलती हूँ? तो फिर जाओ छत पर, अगर मैं झूठी हुई तो जाकर देख लो। उसकी अम्मा गुस्से में कहने लगी। अपनी अम्मा का गुस्सा देखकर उसे खुद पर गुस्सा आने लगा। वो अम्मा की बात को क्यों गलत समझ रही थी? वो हमेशा ही ऐसा करती थी अपनी अम्मा के साथ। वो शर्मिंदगी से अपने कमरे में चली गई। रात के वक्त वो बेड पर लेटी अपनी अम्मा के बारे में सोच रही थी। उसे अपनी अम्मा की बातों पर आज गौर करने का मौका मिला था। अम्मा कहती हैं वो छत पर कपड़े सिलाई करती हैं, मगर आज तक कोई औरत अम्मा को कपड़े सिलाई करने के लिए नहीं देकर गई और ना ही मुझे कभी मशीन के चलने की आवाज आई है। तो अम्मा ऊपर क्या करती हैं? लेकिन अम्मा के चेहरे से तो यूं ही लगता है जैसे अम्मा कोई कपड़ों वाला काम करती है। और अम्मा की दूसरी बात, अम्मा कहती है कि तुम छत पर ना आना, बिजली की तारें पड़ी हैं, तुम्हें करंट लगेगा। लेकिन अम्मा को क्यों नहीं लगता फिर करंट? वो खुद से ही अपनी अम्मा के बारे में सवाल कर रही थी। उसके बाद अगला पूरा 1 महीना वो अपनी अम्मा को देखती रही। उसकी अम्मा बिल्कुल न बदली, इसी तरह छत पर चली जाती। जब ऊपर से आती तो कभी परेशान होती, कभी आयमा के साथ गुस्से से पेश आती, तो कभी आयमा पर बहुत प्यार आता। आयमा को समझ नहीं आ रही थी कि उसके साथ क्या हो रहा है। जब वो स्कूल जाती तो स्कूल में भी मौजूद वो टीचर अजीब सी बातें उसके साथ करती, जैसे वो उससे जानती हो और यही बात उसे परेशान करती। जब वो रात को सोने के लिए लेटती तो न जाने कौन औरत उसके पास आकर बैठ जाती। उसे सुबह उठकर ये समझ न आती कि वो ख्वाब था या हकीकत। शाम का वक्त था। वो देख रही थी कि उसकी अम्मा छत पर जाने लगी थी। अम्मा, अब तो रात होने वाली है, अब कौन सा छत पर काम है जो आप करने वाला है? उसने हैरानगी से अपनी अम्मा से पूछा। बेटा, थोड़ा सा काम है, वो करके मैं नीचे आ जाऊंगी, उसकी अम्मा ने प्यार से कहा और ऊपर चली गई। अब तो उसकी अम्मा रात के वक्त भी चली जाती थी, पहले तो दिन के वक्त ही जाती थी। अगली शाम जब उसकी अम्मा ऊपर जाने की तैयारी कर रही थी, आयमा ने उन्हें दूध में नींद वाली गोली मिलाकर दे दी। थोड़ी देर बाद वो कमरे में देखने गई कि उसकी अम्मा सो चुकी थी। वो सुख का सांस लेती छत पर चली गई। वो जैसे ही छत के ऊपर चढ़ी तो उसे हैरत हुई, क्योंकि वहां पर तो कोई भी तार नहीं थी जिससे उसकी अम्मा उसे डराती थी। फिर वो आगे गई छत पर बने हुए कमरे में, जहां पर उसकी अम्मा कहती थी वो कपड़े सिलाई करती हैं। वो जैसे ही कमरे में दाखिल हुई उसे मजीद हैरत हुई, क्योंकि वो कमरा तो बिल्कुल खाली था। वो जैसे ही वापस जाने के लिए मुड़ी, उसकी नज़र कमरे में कोने पर पड़ी जहां पर वो औरत बैठी थी जिसे वो पिछले 30 दिनों से मुसलसल देख रही थी। अब भी वो आंखें फाड़े उसे ही देख रही थी। उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था। वो बैठी सर हिला रही थी। आप यहाँ मेरे घर में क्या कर रही हैं? इतना तो मुझे मालूम ही हो गया था कि हर रात मेरे कमरे में आप ही आती हैं और आप मुझे अच्छी तरह जानती हैं, लेकिन आपका मुझसे रिश्ता क्या है, बस मैं ये जानना चाहती हूँ। और मेरी अम्मा के साथ क्या करती रहती हैं छत पर? वो इस औरत के पास जाकर बोली। इस औरत ने अपने पास बैठने का इशारा किया। जो बात हर रात मैं तुम्हारे कान में कहती हूँ, इस बात पर क्यों नहीं यकीन करती? वो औरत उसके चेहरे को देखती हुई बोली, क्योंकि मुझे यकीन है वो बात झूठ है, ऐसा मुमकिन ही नहीं। वो गुस्से में कहने लगी, जानती हो तुम्हारी अम्मा और मैं दोनों बहनें हैं, हम दोनों की इकट्ठी शादी हुई थी। तुम्हारी अम्मा के पास औलाद नहीं थी और मेरे पास बेटी थी। मुझे बेटी नहीं चाहिए थी, क्योंकि ससुराल वाले कहते थे कि ये बोझ है हम पर, इस वजह से मैंने तुम्हारी अम्मा को दे दिया। लेकिन बाद में मुझे मेरे शौहर ने छोड़ दिया, फिर मेरी शादी कहीं और हो गई, लेकिन मेरी कोई औलाद ना हुई। मैं तुम्हारी अम्मा से हर लम्हा अपनी बेटी मांगती हूँ, लेकिन तुम्हारी अम्मा मुझे न देती। वो कहती ये अब मेरी बेटी है, मैंने बहुत लाडों से पाली थी, इस वजह से तुम्हारी अम्मा का और मेरा झगड़ा हो गया। तुम्हारी अम्मा ने बोला वो मुझे मेरी बेटी नहीं देंगी और उसे जलील करके रखेंगी। मैं तुम्हारी अम्मा से दूर चली गई, लेकिन कुछ अर्सा पहले वापस आई हूँ, फिर से अपनी बेटी मांग रही हूँ और तुम्हारी अम्मा को बेबस किया हुआ है। यहाँ तुम्हारी अम्मा मुझे बहुत सारे काम करके देती हैं। तुम्हें लगता है कि तुम्हारी अम्मा छत पर होती हैं, लेकिन वो छत पर नहीं होती, बल्कि वो मेरे घर में होती हैं और साथ वाला मेरा घर है।
वो छत से आकर मेरे घर के काम भी कर देती हैं, बस इतना कहती हैं कि मैं उनसे बेटी ना मांगूं, ना ही कभी सच बताऊं। आयमा हैरानगी से इस औरत की बातें सुन रही थी। वो स्कूल में टीचर थी। वो औरत जो हर रात उसके कमरे में आकर उससे बातें करती थी, वो ये औरत थी। मगर एक बात में उलझ कर रह गई। अम्मा के पास तो आपकी बेटी नहीं है। उसने हैरानगी से कहा, जानती हो वो मेरी बेटी तुम हो। इस औरत की बात सुनकर वो आंखें फाड़े देखती हुई एकदम से अपनी अम्मा को पुकारती हुई नीचे की तरफ आ गई। सामने उसकी अम्मा उठकर बैठ गईं। वो रोती हुई अम्मा से सच पूछने लगी। उसकी अम्मा ने भी यही सच बताया और अचानक से गिरकर बेहोश हो गईं और अस्पताल जाते तक इस दुनिया से रुखसत हो गईं। आयमा को अपनी अम्मा के मरने का बहुत दुख हुआ। जब वो सदमे से बाहर आई तो वो औरत उससे माफी मांगती और कहती कि शायद ये सब कुछ उसकी वजह से हुआ है, लेकिन वो उससे क्या कह सकती थी। आयमा बाद में इस औरत के साथ रहने लगी। नाज़रीन, अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो तक इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।